अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जाज़ब पब्लिकेशंस में खुश आमदीद। मैं मोहम्मद सईद जाज़ब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तालीमुल कुरान का सिलसिला जारी है और मैं आपकी खिदमत में सूरह बकरा की तफसीलात व तशरीहात पेश कर रहा हूँ। आज की नशिस्त में सूरह बकरा की आयत नंबर 174, 175 और 176 शामिल हैं। अल्लाह ताला का इरशाद गिरामी है, इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताबि व यश्तरून बिही समनन कलीला उलाइका मा याकुलूना फी बुतूनिहिम इल्लन नार वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामति वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुज़्ज़लालता बिल हुदा वल अज़ाब बिल मग़फ़िरति फमा अस्बरुहुम अलन नार ज़ालिका बिअन्नल्लाह नज़्ज़लल किताब बिल हक़्क़ व इन्नल्लज़ीना इख्तलफ़ू फ़िल किताबि लफ़ी शिक़ाक़िन बईद। बेशक जो लोग छुपाते हैं अल्लाह की नाज़िल की हुई किताब और ख़रीद लेते हैं इसके बदले हकीर सा मुआवजा, सो वो नहीं खा रहे अपने पेटों में सिवाय आग के, और बात तक न करेगा उनसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन, और ना उनके गुनाह बख्श कर उन्हें पाक करेगा, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। ये वो बदनसीब हैं जिन्होंने ख़रीद ली गुमराही हदायत के इव्ज़ और अजाब नजात के बदले। ताज्जुब है किस चीज़ ने उन्हें इतना साबर बना दिया है। इन्हें आग के अजाब पर यह सज़ा इस वजह से होगी कि अल्लाह ताला ने तो उतारी किताब हक़ के साथ, और बेशक जो लोग इख्तलाफ डाल रहे हैं किताब में वो दूर दराज के झगड़ों में फंसे हैं। नाज़रीन, इन आयात में कितमान शहादत की सज़ा के बारे में ऐलान किया गया है। इस ऐलान के इस उन्वान के तहत इससे पहले भी आयत गुज़र चुकी हैं। आयत नंबर 160 और 161, जहाँ अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताबि वल हुदा मिन बादि मा बय्यनाहु लिन्नासि फ़िल किताब उलाइका यलअनुमुल्लाहु यलअनुमुल लाइनून। बेशक जो लोग छुपाते हैं उन चीज़ों को जो हमने नाजिल की रोशन दलीलों और हदायत के साथ, इसके बाद भी कि हमने खोल कर बयान कर दिया उन्हें लोगों के वास्ते अपनी किताब में, यही वो लोग हैं कि दूर करता है उन्हें अल्लाह ताला अपनी रहमत से, और लानत करते हैं उन पर लानत करने वाले। तो ये आयत पहले गुजर चुकी है। यहाँ कतमा के मानी है छुपाना। रजुल कतूमुन, राज को छुपाने वाला आदमी। सिर्रुन कातिमुन, पोशीदा और छुपा हुआ राज। कुरान मजीद में कतमा बमुकाबला इब्दाउन आया है। इस तरह ये बय्यिनुन और इखराजुन के मुकाबले में भी है। इससे कतमा के मानी वाज़े हो जाते हैं। साहिब लताइफुल लुग़त ने लिखा है कि कतमा बात पोशीदा रखने को कहते हैं, और सतरुन महसूस अशिया के पोशीदा रखने को कहते हैं। इस तफसील के साथ गुज़श्ता नशिस्तों में भी ये अर्ज़ किया जा चुका है कि उलमाए यहूद का सबसे बड़ा कसूर ये था कि उन्होंने किताबुल्लाह के इल्म की अशात करने की बजाय उसके रिब्बियों और मजहबी पेशावरों के एक महदूद तबके में मुक़य्यद कर रखा था, और आमा अखलाक तो दरकिनार खुद यहूदी अवाम तक को उसकी हवा न लगने दी थी। फिर जब आम जहालत की वजह से उनके अंदर गुमराहियाँ फैलीं तो उलमा ने न सिर्फ ये कि इस्लाह की कोई कोशिश न की, बल्कि वो अवाम में अपनी मकबूलियत बरकरार रखने के लिए हर उस दलालत और बिदत को जिसका रवाज आम हो जाता अपने कौलो फेल से
اپنے سکوت سے الٹی سند جواز عطا کرنے لگے۔ اسی سے بچنے کی تاکید مسلمانوں کو کی گئی ہے۔ حضرت پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہاں پہ لکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محامد و اوصاف جو تورات میں لکھے تھے ظاہر نہیں ہونے دیتے تھے یہودی علماء، اور چند ٹکوں کے لالچ میں اپنی خواہش کے مطابق شریعت میں رد و بدل بھی کر لیتے تھے۔ یہی وہ بات ہے جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے یہاں کیا ہے ثمنا قلیلا سے، کہ یہ وہ لوگ ہیں اولئک ما بہ ثمنا یشترون بہ ثمنا قلیلا، کہ یہ وہ تھوڑے سے ٹکوں کے عوض، تھوڑے سے مول کے عوض اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو، اللہ تعالیٰ کی آیات کو بیچ دیتے تھے۔ خود بھی یہود خود بھی چشمہ ہدایت سے سیراب نہ ہوتے اور دوسروں کو بھی سیراب نہ ہونے دیتے تھے، خود بھی گمراہ رہے اور دوسروں کے لیے بھی ہدایت کے دروازے بند رکھے۔ یہ جرم کیونکہ بہت سنگین تھا، اس لیے اس کی سزا بھی اتنی ہی سخت رکھی گئی ہے۔ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی والعذاب بالمغفرۃ فما اصبرهم علی النار ذلک بان اللہ نزل الکتاب بالحق۔ فرمایا یہ لذیذ لقمے جو رشوت لے کر تم اپنے حلق سے نیچے اتار رہے ہو، یہ آگ کے نہ بجھنے والے انگارے ہیں، ان کی سوزش کبھی کم نہ ہوگی۔ اور اس سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ جو رحمان و رحیم ہے ایسے لوگوں سے بات تک بھی نہ کرے گا۔ ہر وہ شخص جس نے کبھی اخلاص اور محبت کا نام بھی سنا ہو، یہ سرزنش برداشت نہیں کر سکتا۔ مالک حقیقی، محبوب حقیقی ہمیشہ مہربانی فرمانے والا ہے، ہر وقت بے اندازہ عنایتیں فرمانے والا ہے۔ اپنی نگاہ رحمت پھیر لے، اپنے کرم کا رخ موڑ لے، اپنے خطاب جہاں پر پرور سے محروم کر دے اور پھر دل برداشت کر لے، وہ دل نہ ہوا، پتھر ہی ہوا، بلکہ پتھر سے بھی سخت تر اور فرو تر۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اپنی ادنا سے ادنا ناراضگی سے بھی ہمیں بچائے، آمین۔ تیسری سزا یہ ہے کہ ان کے چہروں پر کتمان شہادت کی نجاست چسپاں رہنے دی جائے گی، آب رحمت سے اسے دھویا نہیں جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی آج کی آیات کا آسان سی تشریح اور اس کی تفصیل جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے اور حق پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو سمجھنے اور اس کے احکامات کو پر عمل پیرا ہونے کی توفیق بخشے، اور اللہ تعالیٰ اپنے تمام احکام کو پر عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ، ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے نقش قدم پر بھی چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا، وما علینا الا البلاغ المبین۔